Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सभी बच्चे बखैर आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम ताज महल जो कि चौथी जमात की किताब उर्दू किताब का सबक इसी सबक का आज हम तीसरा क्लास पढ़ने जा रहे हैं। पिछले क्लास में हमने ताजमहल के बारे में ये जाना है कि शाहजहां ने अपनी बेगम जो उसकी मलिका थी मुमताज़, उसके लिए ताजमहल बनवाया है, क्योंकि मुमताज़ जो एक बार बहुत बीमार हो चुकी है और उसने वसीयत में उसे ताजमहल मांगा है, यानी अपने मकबरे पर एक खूबसूरत इमारत बनवाने को कहा है। और हमने ये भी जाना है कि ताजमहल जो मुमताज़ महल है, इसका नाम असली नाम अर्जमंद बानो था। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ताजमहल के अंदर और क्या क्या है। चलो देखते हैं। कल हमने पढ़ा है कि सदर दरवाजे से जब सदर दरवाजे से ताजमहल तक बीचों बीच एक नहर है। तो आज इसे आगे जानेंगे। नहर के दोनों तरफ सरों के दरख्तों की कतारें हैं। आने जाने के लिए दो खुशनुमा रोशें बनी हुई है। ताजमहल संगमरमर के ऊपर चबूतरे के बीचों बीच बनाया गया। चबूतरे के चारों कोनों पर खूबसूरत गोल और बुलंद मीनार है। मीनारों में सीढ़ियां भी है। ताजमहल का सदर दरवाज़ा काफ़ी ऊंचा है और दरवाजे के दोनों तरफ अरबी में आयतें लिखी हुई है। इनमें कमाल ये है कि नीचे लिखे हुए हुरूफ जितने मोटे नज़र आते हैं, उतने ही मोटे ऊपर लिखे हुए हुरूफ दिखाई देते हैं। ताजमहल के अंदर दाखिल हों तो गुंबद के नीचे इंतहाई खूबसूरत जालीदार पत्थर के जंगले में मुमताज़ महल और शाहजहां की कब्रें हैं। अंदरूनी हिस्से में तरह तरह के बेल बूटे और फूल पत्तियां बनी हुई है, जो देखने से ताल्लुक़ रखती है। इन्हें मुख्तलिफ रंगों के बेल बूटे और फूल पत्तियां बनी हुई है, जो देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। इन्हें मुख्तलिफ रंगों के कीमती पत्थरों और जवाहरात से बनाया गया है। पत्थर में तराशी हुई नाजुक और बारीक जालियां देखकर अकल दंग रह जाती है। दुनिया में ऐसी कारीगरी की मिसाल नहीं मिलती। आज हम यहाँ तक पढ़ेंगे। बच्चों, नहर के दोनों तरफ युस नहर यानी मज पकान आठ दूसरे तरफ सरव लगायत, यानी सरव कुल लगायत दूसरे तरफ। तो आने जाने के लिए दो खुशनुमा रोशें। तो अन्न गसन मूजूब फुटपाथ साइडन बनायत। ताजमहल संगमरमर के ऊपर चबूतरे के बीचों बीच बनाया गया है। ताजमहल बनोमुत चबूतरस पिठमिस हिस्सस मज। तो चबूतरे के चारों कोनों पर खूबसूरत गोल और बुलंद मीनार है। चूँकि यह ताजमहल यथ वन चबूतरे, यम चोरन कोनन पे चोर पिलर खलित, यानी बड़ मीनार यमन वन। तो मीनारों में सीढ़ियां भी है। यमन मीनारन मज हेयर त खलित हेर। ताजमहल का सदर दरवाज़ा, इसको हम सदर दरवाज़ा कहते हैं, यानी मेन दरवाज़ा काफ़ी ऊंचा है और दरवाजे के दोनों तरफ यानी दूसरे तरफ यथ आयत लिखित, यानी अरबी आयत।
ان میں کمال یہ ہے، امن مز کمال ہے کہ نیچے لکھے ہوئے حروف جتنے موٹے نظر آتے ہیں ییتیا یم جائیں حروف موٹ تیتیا یم جائیں ہند تہ تاج محل کے اندر داخل ہوں تو گنبد کے نیچے انتہائی خوبصورت جالی دار پتھر کے جنگلے میں یل اس یور اندر اژو ات اندر بنائت جالی یعنی جالہِ مز فریمس مز یعنی جٲلۍ دار گنبد یتھ ونان ام بن کن جنگلے میں ممتاز اور شاہ جہاں کی قبریں ہیں ات کیا اندر ممتاز تو بے شاہ جہاں قبر اندرونی حصے میں طرح طرح کے بیل بوٹے اس اندر یعنی اندرون حصہ تر مز نقش نگاری کر بیل بوٹے بنائت پوش بنائت باقی چیز بنائت تر مز کیا تمن پوشن مز جو دیکھنے سے تعلق وچھنس قابل انہیں مختلف رنگوں کی قیمتی پتھروں اور جواہرات سے بنایا گیا ات پوش بنمت قیمتی کنین ہند قیمتی پتھرن یعنی جواہراتن ہند یعنی ات مز ڈائمنڈس لگے وغیرہ پھر میں پتھر میں تراشے ہوئے نازک اور باریک جالیاں دیکھ کر عقل دنگ رہ جاتا ہے تو تمے نقش نگاری کرت باریک تو نازک جٲلۍ تم وچھت ست انسان سن عقل پریشان گژھان دنیا میں ایسی کاریگری کی مثال نہیں ملتی تو دنیا مز اس کاریگری کن تہ جائیں لبنہ یوان چونکہ بچو تاج محلس اخ خصوصیت یم پلر یم سٹریٹ کی یعنی یم کھڑا کی یم کاریگرو بنمت یتھ شکل مز تو یہ پلر یتھ شکل مز بنائت چونکہ یہ زانت اگر ہسا بنیل گھس یعنی یم پلر یم ہیکن یوکن گرت ہیکن سیودے یعنی ام آئی کرت یوکن مگر وچھنہ یم سٹریٹ یہ خصوصیت اس کاریگری امچ تو یہ ازیک لیسن تو یت مز وچھو یت مز کم لفظ آئے قطار آئے یت مز امیک مطلب امس کا جمع ہے قطاریں سیڑھی اس کا جمع ہے سیڑھیاں حرف ایک حرف کو بولتے ہیں اور بہت سارے حروف جو ہوتے ہیں اس کو حروف بولتے ہیں قبریں تو ضد جو آیا ہے اس میں خوشنما اس کا ضد ہے بدنما خوبصورت بدصورت موٹے پتلے اوپر اس کا ضد ہے نیچے اندر اس کا ضد ہے باہر اندرونی اس کا ضد ہے بیرونی نازک باریک یہ اس میں چند جو واحد جمع اور ضد آئے ہیں اس کا معنی لکھے ہمیں یہاں پہ تو یہ تھا آج کا کلاس انشاءاللہ رحمت کل اس سے آگے پڑھیں گے تب تک کے لیے دیجیے اجازت خدا حافظ